अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलोच एडवोकेट विद के साथ हाजिर खिदमत हूँ। जैसे कि आपको पता है कि चंद रोज़ पहले एक बहुत बड़ा सानिया हुआ और वो सानिया हक परस्त लोगों, अवाम दोस्त लोगों और जो वतन परस्त लोग हैं उनके लिए ये नया नहीं, ये तसलसल से ये सानहात जारी हैं, जिसमें आखिरी सानहा नसरुल्लाह साहब सहाफ़ी हैं जो घोटकी से ज़िले से उनका ताल्लुक़ है। बहुत ही वाइब्रेंट, बहुत ही बहादुर, बहुत ही दलेर और निडर और उससे बढ़कर अपने इलाके के मसाइल से न सिर्फ बखूबी वाकिफ़, उसको बड़ी दिलेराना तरीके से आवाम के सामने और अरबाब अख्तियार के सामने पेश करने की मुकम्मल सलाहियत रखने वाले सहाफ़ी थे। इस तरह की जो सहाफ़त है उसमें मुश्किलात बहुत होती हैं, ज़ाती थ्रेट होते हैं, फैमिली के ऊपर दबाव होता है, रोज़गार के मसाइल होते हैं और वो सब कुछ इसलिए होते हैं कि वो कंप्रोमाइज़ न रियासती इदारों से करते हैं, न इलाके के जो बाअसर लोग हैं उनसे करते हैं, न गवर्नमेंट जो फंक्शनरीज़ हैं उससे करते हैं। वो ये समझते हैं कि आवाम के साथ उनकी कमिटमेंट है और दुरुस्त खबर पहुंचाना उनकी ज़िम्मेदारी है। ये है पूरी कहानी। और नसरुल्लाह शहीद इसके जीते जागते एक किरदार थे। उन पे हमला हुआ, वो शहीद हो गए। अभी जो है वो मुकदमा जो है कायम हो चुका है, कुछ मुश्तबा लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है और इस मरहले पे हम ऐसी कोई बात नहीं करना चाहते जिससे तफ्तीश मुतासिर हो, वरना तो यूट्यूबर्स ने दुनिया पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए या पाकिस्तान से बाहर सिर्फ और सिर्फ अपनी जो व्यूअरशिप बढ़ाने के लिए इस हद तक भी गए हैं कि वो केस ही ख़राब हो जाए, बस उनके व्यूअर्स बढ़ें। मैं समझता हूँ कि ये रवैया दुरुस्त नहीं है। ये जो सहाफ़त की तरफ जो कमिटमेंट है उस कमिटमेंट की नफ़ी है। लोगों को जज्बात दिलाना आसान काम है क्योंकि आपके पास एक मोबाइल है और उस मोबाइल के अंदर आपका एक चैनल है, उस चैनल के ज़रिए आप लोगों के जज्बात को उभार सकते हैं। लेकिन शुहदा का खून इतना सस्ता नहीं होना चाहिए। इस शहीद के जनाजे में हज़ारों लोग शरीक हुए। इसका कच्चा घर था, इसके पास रोज़गार नहीं था, लेकिन वो सहाफ़त के ऐसे अंदाज को अपनाया जो अवामी अंदाज था। वो जंगलों में गए, वो कच्चे के इलाकों में गए, वो छोटे शहरों में गए, देहात में गए और हर मसले को उजागर किया और बड़े मार्जूज़ी तरीके से उजागर किया। तो इस तरह की जो सहाफ़त है वो ज़ाहिर सी बात है मुश्किलात क्रिएट करती है। पहले भी इस तरह से बहुत कुछ हुआ है। अभी आगे मामलात को जो है ना वो सामने आना है, देखना है कि क्या सूरत हाल है। मैं ये बात यकीन से कह सकता हूँ कि तफ्तीश के बाद जो भी शख्स इसके अंदर मुलविस होगा उसको सिंध का शऊर, पाकिस्तान की सहाफ़त न उसकी हिमायत करेगी, न उसको कबूल करेगी, न उसके किसी अमल को जो है ना एक्सेप्ट करेगी। ये एक तय बात है। मैं तो ये समझता हूँ कि अगर कोई फैमिली का मेंबर भी होगा तो उसकी कुछ मजबूरियाँ तो हो सकती हैं कि उसकी वो करें,
اس کے کیس کا پیچھا کریں اور اس کے لیے کوئی سہولتیں پیدا کریں، لیکن اس کا ظرف اور ضمیر اس کے ساتھ نہیں ہوگا۔ سب سے پہلے ہم انسان ہوتے ہیں، اور یہ دیکھنا بھی ہے کہ جو یہ نصر اللہ صاحب کا جو کی شہادت ہے وہ بنیادی طور پہ کیا ہے؟ بنیادی طور پہ ایک ایسے جاگیردارانہ سماج کا عکس ہے جو ہمارا پاکستان اور بالخصوص سندھ بھگت رہا ہے۔ اس کی کوششیں اپنی جگہ پہ، لیکن اس سے پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ایبولیشن آف سرداری نظام ایکٹ نافذ کر چکے تھے، اور آفیشلی جو ہے نا، اور قانونی طور پہ یہ ڈکلیئر ہو چکا تھا کہ سرداری نظام پاکستان میں آج سے ختم ہے۔ لیکن ضیاء الحق نے پھر شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جب تختہ الٹا تو اس کو سوشل بیس چاہیے تھا، صرف فوجی طاقت کے ذریعے تو وہ حکمران نہیں رہ سکتا تھا، تو اس کو ایک سماجی بنیاد کی ضرورت تھی۔ اس کے لیے اس نے تو پاکستان بھر کے جو نگلیکٹڈ لوگ تھے، جو کرمنل لوگ تھے، جو کرپٹ لوگ تھے، ان کا ایک اکٹھ کیا، ان کے ادارے بنائے، اور زرعی اصلاحات کو ریورس کر کے ایک نیا جو ہے نا سوشل بیس بنایا گیا۔ نئے نو دولتیوں کی ایک کھیپ بنی جو 1985 کی سیاست میں جب پیپلز پارٹی نے اور دوسری جمہوری قوتوں نے اس کا بائیکاٹ کیا، تو غیر جماعتی بنیادوں پہ اس کو جو ہے وہ لوگ منتخب ہو گئے آئے، اور انہوں نے اپنی طاقت اپنے علاقوں میں کنسولیڈیٹ کیا، اور ایک نیا ایک سب کلاس پیدا ہوا جس کو بہت سارے طاقتور لوگوں کی حمایت حاصل تھی، اور اس سیاست کے اندر نئے فیکٹر نے بالآخر پہلے سے کمزور سیاسی پارٹیوں کو مزید کمزور کر کے ان کو یا تو اس کے اندر گھس گئے، یا اس کے اندر اثرات چھوڑے، یا تو اس کو جو ہے وہ ایک اس کا تانا بانا ایسے بنا دیا کہ اس کے بغیر جو ہے وہ سیاسی پارٹیاں جو ہے نا وہ مؤثر طریقے سے چل نہیں سکتی، کیونکہ گزشتہ 20-25 سال سے عوام کے اندر جمود ہے، سیاست کے اندر جمود ہے، تحریکیں بہت کمزور ہیں۔ یہ سیاست تب ابھرتی ہے جب تحریکیں ابھرتی ہیں، جب جمود ٹوٹتا ہے، جب اس سوسائٹی کے اس کیفیت سے لوگ تنگ آتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں جو ہے نا وہ تحریکیں ابھرتی ہیں، اور جب تحریکیں ابھرتی ہیں تو جاگیرداری کا، ریچرز کا اور نو دولتیوں کا جو اثر ہے سوسائٹی کے اندر کمزور ہوتا ہے۔ لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ وہ سلسلہ ابھی منقطع یا کمزور نہیں ہوا۔ جہاں تک جرگائی نظام کا تعلق ہے، تو جرگائی نظام، جیسے میں نے پہلے کہا کہ جب سرداری نظام کا خاتمہ ہوا تو جرگائی نظام کا بھی خاتمہ ہونا چاہیے، اور سکھر کہ جو ہمارے سندھ ہائی کورٹ کے بینچ ہیں، اس کو چند سال پہلے اس کو غیر قانونی قرار دے دیا تھا۔ یہ جو مختلف شہروں میں جو بااثر لوگوں کے جو روڈوں پہ اور بائی پاسز پہ گیٹ لگے ہوئے ہیں، اس کے خلاف آبزرویشنز ہائی کورٹ کے موجود ہیں، لیکن بات پھر وہی ہے کہ جب تک سماج میں تحرک نہیں ہے تب تک عدالتی فیصلے بھی اس طرح سے امپلیمنٹ نہیں ہو سکتے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہید نصر اللہ کے خون سے انصاف تب ہوگا کہ سماج سے جب یہ ساری غلاظتیں ختم ہوں، سارا گند ختم ہو، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ ہر جاگیردار جو ہے وہ کوئی کرمنل ہے، کوئی دوشی ہے، کوئی اس طرح سے ہے، ایسا نہیں ہے۔ جو جاگیرداران جو بھوتاری جو نظام ہے، جو سرداری نظام ہے، وہ بنیادی طور پہ مائنڈ سیٹ کا دوسرا نام ہے۔ بہت سارے ہم نے ایسے جاگیردار بھی دیکھے ہیں، میں یہاں پہ نام نہیں لینا چاہتا ہوں کسی کا بھی، جو درویش صفت انسان تھے، جو مطلب بہت ہی عوام کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ خوش رہنے والے لوگ تھے۔ زمینیں تو ان کے پاس بہت تھی، لیکن انہوں نے کبھی ان زمینوں کا اپنی طاقت بڑھانے اور اس کو طاقت کو عوام کے خلاف استعمال کرنے کے لیے کبھی بھی استعمال نہیں کیا، گو کہ وہ
जागीरदार थे। इसी तरीके से 9 दौलतिये हमने देखे जो कभी भी जागीरदार नहीं थे, लेकिन नए जागीरदार 9 नए दौलतिये उभरे और माइंड सेट के तौर पे जो है ना वो जागीरदारी हैं। तो हमें मतलब किसी 1, 2 या 5 को नॉमिनेट करने के बजाय हमें जद्दोजहद माइंड सेट से करना है, और माइंड सेट ही जब ठीक होगा तो जागीरदारी भी ख़त्म होगी, बहुतारी निज़ाम भी ख़त्म होगा, इस तरह की सियासत भी ख़त्म होगी। तहरीक के लिए कोशिशें करनी चाहिए, एक समाजी तहरीक के लिए कोशिश करनी चाहिए, एक सियासी तहरीक के लिए कोशिश करनी चाहिए जो इस सारे निज़ाम को ख़ात्मे का सबब बने। अदरवाइज़ दूसरी सूरत में तो सरदारी निज़ाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ख़त्म कर दिया था। हाई कोर्ट्स के जो है वो इनसे मुनासबत से और इस निस्बत से फ़ैसले मौजूद हैं, लेकिन आवाम को तैयार करना पड़ेगा कि वो इस तरह की किसी भी सोच को कबूल नहीं करें। आज के लिए इतना, अगले किसी दिन नए टॉपिक के साथ हाज़िर खिदमत होंगे। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू।